साहब थे। जब ये उनको कहा गया कि ये फरवरी के पहले हफ्ते में लगा दें, और दूसरा जो कंटेम्प्ट नोटिस था वो डिस्चार्ज कर दिया गया था, जो एडिशनल डिस्चार्ज जुडिशल को दिया गया था, और तीसरी उसमें ये कहा गया था कि जो 2 कमेटियों के फैसले हैं वो गैर कानूनी हैं, उनके पास ये फैसले करने का इख्तियार नहीं था। और कमेटियों में थे याही अफरीदी साहब, अमीनुद्दीन खान साहब, जमाल खान मंदोखेल साहब और मोहम्मद अली मजहर साहब। ये 2 कमेटियों के 4 जज हैं, और 5वें जज खुद जो हैं वो मंसूर अली शाह साहब हैं। और साथ ही मंसूर अली शाह साहब ने कहा था कि जो कमेटी के मेंबरान ने जो कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट की है, जो तौहीन अदालत की है, जो अदालती हुक्मनामे की खिलाफ वर्जी की है, तो ये मामला फुल कोर्ट को उन्होंने भेजा कि फुल कोर्ट इस पे बैठ के डिसाइड करे कि इसको प्रोसीड कैसे करना है। उसके ऊपर आपको पता ही है कि कल 1 बजे बेंच बैठा, 6 रुकनी बेंच था, जिसको जमाल खान मंदोखेल साहब हेड कर रहे थे, मोहम्मद अली मजहर साहब थे, अतर मिनल्ला साहब थे, शाहिद वहीद साहब थे, हसन अजहर रिजवी साहब थे, और मुसरत हिलाली साहिबा थी। जब वो केस उनके सामने लगा तो जो इंटर कोर्ट अपील करने वाले एडिशनल डिस्चार्ज जुडिशल थे, उन्होंने वो अपील क्योंकि वापस ले ली, तो इसलिए फिर वो मामला ख़त्म हो गया। लेकिन फिर भी जमाल खान मंदोखेल साहब ने कहा कि हम अपनी रीजनिंग इसमें कुछ लिखेंगे, जो कुछ मंसूर अली शाह साहब ने अपने फैसले के अंदर लिखा है। कल ये हुआ था कि कल 27 जनवरी को ही 26वीं आईनी तरमीम भी लगी हुई थी आईनी बेंच के सामने, और आईनी बेंच के सामने ये जो केस था जो मंसूर अली शाह साहब से छीन के और आईनी बेंच को भेजा गया था, ये केस भी कल उनके पास आईनी बेंच के पास समाअत के लिए मुकर्रर था। लेकिन कल आईनी बेंच में क्योंकि आयशा मलिक साहिबा भी थी, और आयशा मलिक साहिबा ने इस केस की हद तक रिक्यूज़ किया, बेंच से अलग हो गई। उनका नोट भी आएगा आज जब हम कोर्ट रूम में मौजूद थी जजेस से कल के इसी केस के हवाले से जो ऑर्डर था वो साइन करवाया जा रहा था, तो साथ आयशा मलिक साहिबा का नोट भी जजेस के सामने रखा गया कि उनका जो नोट था जो उन्होंने रिक्यूज़ किया है, क्योंकि आयशा मलिक साहिबा उस ओरिजिनल बेंच का हिस्सा थी जो ये केस सुन रहा था कस्टम एक्ट वाला, और जिस केस को छीन लिया गया था, तो आयशा मलिक साहिबा ने आईनी बेंच में उस केस को सुनने से इनकार किया। अब उस केस को आज के लिए, हालांकि कल अटॉर्नी जनरल पाकिस्तान मंसूर उस्मान अवान साहब ने कल ये कहा था इनको बेंच को, अमीनुद्दीन खान साहब को, कि आप इस हफ्ते के एंड तक समाअत मुलतवी कर दें, क्योंकि उनका ये था कि वो आज या कल अपील दायर कर देंगे मंसूर अली शाह साहब और वकील अब्बासी साहब का जो फैसला है उसके ऊपर वो अपील दायर करेंगे, बड़ा बेंच बनेगा, वो बड़ा बेंच उनके फैसले को मुअत्तल करेगा या कलअदम करेगा। जब मुअत्तल या कलअदम करेगा तो फिर आईनी बेंच ये केस सुन सकता है, वरना आईनी बेंच तो ये केस सुन ही नहीं सकता था, क्योंकि जुडिशल ऑर्डर है मंसूर अली शाह साहब को और वकील अब्बासी साहब का कि वो केस जो छीना गया था बेंच से, जो कमेटियों ने छीना था, उनके पास कानूनी इख्तियार नहीं था, ना याही अफरीदी साहब और अमीनुद्दीन खान साहब के पास इख्तियार था, ना आईनी बेंच की कमेटी अमीनुद्दीन खान साहब, जमाल खान मंदोखेल साहब और मोहम्मद अली मजहर साहब के पास ये इख्तियार था। तो इसलिए ये जब तक फैसला उनका मुअत्तल ना होता तो ये केस समाअत के लिए मुकर्रर नहीं हो सकता था। कल जब अटॉर्नी जनरल ने कहा कि इस हफ्ते के एंड तक रख दें, तो अमीनुद्दीन खान साहब ने कहा कि नहीं। अमीनुद्दीन खान साहब ने क्या किया कि आज के लिए वो केस समाअत के लिए मुकर्रर कर दिया। आज जब केस की समाअत शुरू हुई तो 35 मिनट तक इल्ज़ामात लगते रहे, भरमार होती रही, मेन 3 जज बोलते रहे। अमीनुद्दीन खान साहब, उनके राइट साइड पे जमाल खान मंदोखेल साहब बैठे थे, और उनके लेफ्ट साइड पे मोहम्मद अली मजहर साहब बैठे थे। ये तीनों वो जज हैं जिनको तौहीन अदालत का मुर्तकिब करार दिया गया है, जिनको कहा गया है कि उन्होंने जुडिशल ऑर्डर को वायलेट किया है, लेकिन क्योंकि ये मामला सेंसिटिव है, हसास है, तो इसलिए फुल कोर्ट को भेजा जा रहा है। तो ये तीनों जज इतने पर्सनल हुए हैं कि कल भी इन्होंने बहुत सख्त इल्ज़ामात लगाए मंसूर अली शाह साहब पर, वकील अब्बासी साहब पर। आज भी बहुत सख्त इल्ज़ामात लगाए गए मंसूर अली शाह साहब पर, बार बार उनको अटैक किया गया, यहाँ तक कि मुसरत हिलाली साहिबा ने तो अटैक किया नाम लेके वकील अब्बासी साहब को, कि वकील अब्बासी साहब को उस बेंच में बैठना नहीं चाहिए था। 16 को जब ये ऑर्डर हो रहा था उसको उनको बताती रही मुसरत हिलाली साहिबा, बता रही हैं वकील अब्बासी साहब जैसे जज को। कितना बड़ा जज, कितने, मतलब मैं हैरान हूँ। कभी किसी वकील से आप पूछे तो आपको बताएगा कि जो कॉन्स्टिट्यूशनल इश्यूज़ हैं, लीगल इश्यूज़ हैं, अदालती फ़ैसले हैं, या जो कानून और आइन की समझ है, उसमें वकील अब्बासी साहब कहाँ पे खड़े हैं और मुसरत हिलाली साहिबा कहाँ पर हैं। एक भी जजमेंट ऐसी मुसरत हिलाली साहिबा की नहीं है हमारे सामने तो जिसका हवाला दिया जा सके, लेकिन दर्जनों जजमेंट्स हैं वकील अब्बासी साहब की जिनका आप हवाला दे सकते हैं, जिन पे आप बात कर सकते हैं। तो वो भी फिर अमीनुद्दीन खान, इन्होंने जमाल खान मंदोखेल साहब ने भी वकील अब्बासी साहब के एक बार नाम लिया, तो बहुत ज़्यादा 35 मिनट बाद जब समाअत शुरू हुई तो 35 मिनट बाद नईम अख्तर अफगान साहब ने पहले ये पॉइंट उठाया। उन्होंने कहा, अटॉर्नी जनरल पाकिस्तान साहब आइए ये बताइए कि कल एक जुडिशल ऑर्डर आ गया है जिसमें कल एक फैसला आ गया है, जिस फैसले में कहा गया है कि ये केस फरवरी के पहले हफ्ते में लगाया जाए, तो क्या उस फैसले की मौजूदगी में हम ये केस सुन सकते हैं? तो अटॉर्नी जनरल और फिर साथ मोहम्मद अली मजहर साहब ने भी यही बात की। उन्होंने कहा बात तो नहीं, अख्तर अफगान साहब सही कह रहे हैं कि उस एक फैसला आ गया मंसूर अली शाह साहब का और वकील अब्बासी साहब का, अदालत का एक फैसला है, सुप्रीम कोर्ट का एक फैसला है,
اور اس فیصلے میں کہا گیا ہے کہ آپ جو ہے اس کو سماعت کے لیے مقرر کریں، تو اس فیصلے کے موجودگی میں کیا ہم اس کیس کو سن بھی سکتے ہیں یا نہیں سن سکتے؟ تو کہا یہ گیا پہلے 35 منٹ بعد کہ آپ نہیں سن سکتے جب تک وہ کیس آپ کے پاس سماعت کے لیے مقرر نہ ہو، اور ابھی وہ آپ کے سامنے سماعت کے لیے اس لیے مقرر نہیں ہو سکتا کیونکہ اس کے اوپر ایک جوڈیشل آرڈر آ چکا ہے کہ فروری کے پہلے ہفتے میں اسی اوریجنل بینچ کے سامنے لگایا جائے جو منصور علی شاہ صاحب، عائشہ ملک صاحبہ اور عرفان سعادت خان صاحب پر مشتمل تھا۔ اب ہوا کیا کہ صلاح الدین صاحب آئے، شاید جمیل صاحب آئے، ایک لڑائی بھی ہوئی، وہ بھی بتاتا ہوں آپ کو۔ جب کہا نا صلاح الدین صاحب نے کہ جب اٹارنی جنرل پاکستان نے کہا کہ وہ اس کے اوپر اپیل دائر کر رہے ہیں منصور علی شاہ صاحب کے فیصلے پر، تو اپیل جب تک نہیں سنی جاتی اور اس فیصلے کو سسپینڈ نہیں کر دیا جاتا تو آپ یہ کیس نہیں سن سکتے، لہٰذا آپ ویٹ کیجئے اور آپ اس سماعت کو ایڈجرن کر دیجئے جب تک اپیل میں منصور علی شاہ صاحب کا فیصلہ معطل نہیں ہو جاتا۔ اب اٹارنی جنرل پاکستان یہ بات کہہ چکے تھے، اس کے بعد کیا ہوتا ہے، شاید جمیل صاحب آتے ہیں، صلاح الدین صاحب آتے ہیں، لڑائی پہ میں بعد میں آتا ہوں۔ جب صلاح الدین صاحب نے ایک پوائنٹ کہا، انہوں نے کہا کہ جب یہ اپیل سنی جائے گی منصور علی شاہ صاحب کے بینچ کے جو فیصلہ ہے عقیل عباسی صاحب کا اور منصور علی شاہ صاحب کا، تو اس میں 4 جج اس اپیل میں نہیں بیٹھ سکتے، 4 جج اس اپیل میں نہیں بیٹھ سکتے۔ ایک تو اس میں نہیں بیٹھ سکتے امین الدین خان صاحب، کیونکہ وہ اور یحییٰ افریدی صاحب یہ دونوں نہیں بیٹھ سکتے کیونکہ یہ پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی کا حصہ ہے۔ جو 2A کی کمیٹی ہے اس میں 3 جج ہیں، امین الدین خان صاحب، جمال خان مدخل صاحب، محمد علی مظہر صاحب، تو یہ 4 جج نہیں بیٹھ سکتے۔ یعنی صلاح الدین صاحب نے سامنے بیٹھے ہوئے 3 ججز کو کہا کہ آپ تو اس اپیل میں نہیں بیٹھ سکیں گے۔ آپس میں ججز نے مشاورت کی، انہیں لگا کہ یہ تو پھر کام خراب ہو جائے گا اگر وہ کسی ایسے بینچ کے سامنے لگ جاتی ہے، وہ منصور علی شاہ صاحب کی فیصلے کے خلاف اپیل، جو آزاد ججز ہوں، جو اپنے حلف سے وفاق کرنے والے ہوں، تگڑے ججز ہوں، اپرائٹ ججز ہوں، اور وہ اگر آئین پسند ججز ہیں، اپنے حلف سے وفاق کرنے والے ہیں، اور وہ منصور علی شاہ صاحب کا فیصلہ معطل نہیں کرتے، تو پھر تو منصور علی شاہ صاحب کے فیصلے پہ عمل درآمد کرنا پڑے گا، پھر تو فروری کے پہلے ہفتے میں آپ کو کیس منصور علی شاہ صاحب کے سامنے لگانا پڑے گا۔ تو پھر انہوں نے یہ کیا، حالانکہ خود یہ 2 ممبر کہہ چکے تھے کہ ہم یہ کیس نہیں ابھی سن سکتے کیونکہ یہ کیس ہمارے پاس فکس نہیں ہے، یہ کیس ہم ابھی مطلب فکس تو تھا خیر، لیکن سن اس لیے نہیں سکتے کہ اب اس کے اوپر ایک جوڈیشل آرڈر آ گیا۔ تو لیکن جب صلاح الدین صاحب نے یہ بات کی کہ جناب جب یہ اس کے اوپر اپیل دائر ہوگی منصور علی شاہ صاحب اور عقیل عباسی صاحب کے فیصلے پر، تو یہ 4 جج تو نہیں بیٹھ سکیں گے، تو پھر کھٹکا لگا کہ تو کام خراب ہو سکتا ہے، اگر حلف سے وفا کرنے والے ججوں کے پاس لگ گیا تو کام خراب ہو سکتا ہے۔ پھر آپس میں ججوں نے مشاورت کی اور کام اٹھا دیا، کیس سننا شروع کر دیا۔ اچھا، میں جو آج کی سماعت کے مکمل حوالے نے وہ بعد میں آپ کو بتاؤں گا، بڑی لمبی سماعت تھی، بہت اس میں الزامات اور چیزیں ہوئی۔ ہوا کیا ہوتا یہ ہے، سماعت جاری رہتی ہے اور اینڈ میں یہ فیصلہ کیا جاتا ہے، اور فیصلہ یہ سنایا جاتا ہے کہ 13 جنوری کا جو آرڈر تھا منصور علی شاہ صاحب کا، اور عقیل عباسی صاحب اس میں بینچ میں بیٹھے تھے اور عائشہ ملک صاحبہ بیٹھی تھی، جس میں 13 کو یہ کہا گیا تھا کہ کیس کی سماعت جو ہے وہ نہیں، اس میں عرفان سعادت خان صاحب تھے، منصور صاحب تھے، عائشہ ملک صاحبہ تھیں اور عرفان سعادت خان صاحب تھے، اور 13 کو کیس سماعت کے لیے ملتوی کیا گیا 16 تک۔ جب 16 تک کیس سماعت کے لیے ملتوی کیا گیا اور 16 کو ججز آئے کورٹ روم میں، تو کیونکہ اس دن وہ 3 رکنی بینچ میں تبدیلی ہو گئی تھی، عرفان سعادت صاحب کی جگہ عقیل عباسی صاحب آ گئے تھے، تو 16 کو عدالت نے یہ کہا کہ یہ ایک پارٹ آرٹ میٹر تھا، ہم اس کو سن رہے تھے، تو آپ اس کو 20 تاریخ کے لیے اس بینچ کے سامنے لگا دیں جو بینچ منصور علی شاہ صاحب، عائشہ ملک صاحبہ اور عرفان سعادت خان صاحب پہ مشتمل ہے۔ اب وہ 20 کو کیس نہیں لگتا، 20 کو جب نہیں لگتا کنٹمپٹ پروسیڈنگ سٹارٹ ہوتی ہیں، اور پھر وہ کنٹمپٹ پروسیڈنگ چلتی ہیں، اور اینڈ میں کل یہ فیصلہ سنایا جاتا ہے کہ فروری کے پہلے ہفتے میں وہ کیس دوبارہ لگایا جائے اسی بینچ کے سامنے، گو کہ 17 جنوری کو، جب 16 کو انہوں نے آرڈر کیا تھا کہ 20 جنوری کو ہمارے